कराची समेत सिंध में 1 माह में अमन कायम किया जाए। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट का हुक्म। डीजी रेंजर्स ने पुलिस के इख्तियारात मांग लिए। कहा कराची में दहशतगर्दी के खिलाफ जो इख्तियारात मिले थे वही इख्तियारात चाहिए। शाहराह कला करम पर चलांस के करीब लैंड स्लाइडिंग। ISPR के मुताबिक इमदादी काम के दौरान हादसा। नायब सूबेदार खालिद शहीद, 2 एहलकार जख्मी। और भारत खुश फहमी में ना रहे, कोई हरकत की तो उधार नहीं रखेंगे, खुमियाजा भुगतना पड़ेगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का भारतीय वज़ीर दिफा के इश्तियाल अंगेज बयान पर सख्त रद्द अमल। कहा ये इलेक्शन की वजह से बढ़ के मार रही हैं, इनमें इतनी जुर्रत नहीं है। पुलवामा ड्रामा को बहाना बनाकर जाहिरियत की गई, जिसका मुंह तोड़ जवाब दिया। अभी फौज से लड़ाई नहीं की, कमर बाजवा ने हमारी पीठ पे छुरा घोंपा। बानी PTI की अडयाला जेल में सहाफियों से गुफ्तगू। कहा कमर बाजवा को डी नोटिफाई कर सकता था लेकिन नहीं किया। इस सब के बावजूद भी कमर बाजवा से मुलाकात के लिए कमेटी बनाई। हुकूमत गिराने के बावजूद 2 मरतबा कमर बाजवा से मिल सकता हो तो किसी से भी मिल सकता हूँ। इस वक्त मेरी जात नहीं पाकिस्तान का इशू है, मुझे कायल कर लें। मुझे तोड़ने के लिए बुशरा बीबी को सजा दिलवाई गई। उम्मीद सिर्फ जजों से है। जो 6 जज खड़े हुए उन्हें सलाम पेश करता हूँ। बानी PTI का कहना था हमारे कुछ लोग स्टैब्लिशमेंट से राब्ते में हैं जो पार्टी को तोड़ना चाहते हैं। हमारी पार्टी के वही लोग बुशरा बीबी पर भी इल्जाम लगा रहे हैं। हम पार्टी के अंदर भी सबको मैसेज दे रहे हैं, हम मैं अभी तक खामोश हूँ। मुझे फटने पे मजबूर मत करे। ये तुम्हारे बाप की पार्टी रही है जिन्होंने कुर्बानियां दी, जिनकी बाप बहनों की बेइज्जतियां हुई, और तुम अकेले बैठ के फैसले करोगे। समीउल्लाह से कलीमुल्लाह, कलीमुल्लाह से समीउल्लाह होते आपस में बांट रहे हैं। ये बंटवारा नहीं चलेगा। बानी की पीठ में छुरा घोंपने वालों को आगे लाने की कोशिश हो रही है। कुर्बानी देने वालों को अहमियत दी जाए। शहरयार आफरीदी ने मौजूदा PTI क़यादत को आड़े हाथों ले लिया। कहा आखिरी बार वार्निंग दे रहा हूं, फटने पर मजबूर न करें। जिन्होंने बानी PTI के पीठ में छुरे घोंपे उनको फिर से गले लगाने नहीं देंगे। पार्टी के अंदर उस वक्त कुछ मुनाफिक और आस्तीन के सांप मौजूद हैं। चंद लोगों को पैगाम देना चाहता हूं, ये पार्टी किसी के बाप की नहीं, पार्टी उन लोगों की है जिनकी माओ और बहनों की बेइज्जती हुई। देखिए वो शहरयार अफरीदी साहब ने ज़रूर कहा शर्मियान अगर आपने कोई बात करनी है तो पार्टी के प्लेटफॉर्म पे करें, आउटसाइड कहने की ज़रूरत नहीं है। अफरीदी साहब ने जो बात की है, जिस कैंडिडेट के लिए आवाज़ उठाई है, वो हम हर पर मैं तायीद करता हूँ। उसने दुरुस्त बात की है। खुर्रम दिशान का नाम ड्रॉप किया जाना यह खान के फैसले की तवीन है। शेर अफजल मरवत ने शहरयार आफरीदी की मौक़िफ़ की तायीद कर दी। मीडिया ब्रीफिंग में बैरिस्टर गौहर और शेर अफजल में इख्तलाफ। सहाफ़ी के सवाल पर बैरिस्टर गौहर ने कहा शहरयार आफरीदी को जो बात करनी है पार्टी के अंदर करें, बाहर नहीं। शेर अफजल ने गौहर की बात काटते हुए कहा मैं आफरीदी की बात से इत्तफाक करता हूँ। सहाफ़ी ने सवाल किया शेर अफजल को दीवार से लगाया जा रहा है, तो बैरिस्टर गौहर ने कहा ऐसी कोई बात नहीं। शेर अफजल मरवत रह न सके और कहा मैं आपकी बात की तायीद करता हूँ, मेरी खींचातानी हो रही है, अब भी इन सब की खुलकर खींचातानी करूंगा। बानी PTI की जेल सिक्योरिटी पर माहाना 12 लाख रुपए खर्चा। लाहौर हाई कोर्ट में जेल हुकाम ने सहूलतों से मुताल्लिक रिपोर्ट जमा करा दी। बानी PTI को 7 सेल्स पर मुश्तमिल सिक्योरिटी वार्ड में रखा गया है, जिसमें से 2 उनके इस्तेमाल में हैं। 5 सेल्स के सहन चहल कदमी के लिए इस्तेमाल करते हैं। अडयाला जेल में 10 कैदियों पर 1 एहलकार, जबकि बानी PTI के लिए 2 अफसरों समेत 15 एहलकार तैनात हैं। 3 एहलकार सिर्फ CCTV मॉनिटर करते हैं। बानी PTI का खाना असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट जेल की निगरानी में तैयार किया जाता है। खाना फराहम करने से पहले मेडिकल अफसर मुआयना करता है। रावलपिंडी अस्पताल के 6 मेडिकल अफसरान ट्रीटमेंट के लिए तैनात हैं, जो हफ्तावार या जरूरत पड़ने पर बानी PTI का चेकअप करते हैं। बानी PTI को वर्जिश के लिए मशीन और दीगर अशिया फराहम की गई हैं। जेल ट्रायल के दौरान जामे सिक्योरिटी प्लान पर अमल दरामद होता है।
ڈیرہ اسماعیل خان میں سیکیورٹی فورسز کا آپریشن 8 دہشت گرد مارے گئے. فورسز نے دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا. دہشت گرد شہریوں کی ٹارگٹ کلنگ میں ملوث تھے. دہشت گردوں سے اسلحہ دھماکہ خیز مواد برآمد. سیکیورٹی فورسز کا ضلع پنجگور میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن. فائرنگ کے تبادلے میں مطلوب دہشت گرد اسد عرف حسرت سمیت 2 دہشت گرد ہلاک. مارے جانے والے دہشت گردوں سے اسلحہ اور گولیاں برآمد. سیکیورٹی فورسز کا شمالی وزیرستان میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن. 2 دہشت گرد مارے گئے. بشام حملے پر وزیر اعظم نے چند افسران کے خلاف کارروائی کا حکم دے دیا. انکوائری کمیٹی کی رپورٹ پر آر پی او ہزارہ ڈویژن، ڈی پی او پر کوہستان، ڈی پی او لوور کوہستان، ڈائریکٹر سیکیورٹی داسو ہائیڈرو پاور پروجیکٹ اور کمانڈنٹ اسپیشل سیکیورٹی یونٹ کے پی کے خلاف کارروائی کی ہدایت کر دی. 15 دن کے اندر انضباطی کارروائی کی جائے گی. وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کہتے ہیں ملک دشمن عناصر سی پیک کو ناکام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. چینی باشندوں کی سیکیورٹی کو مزید سنجیدہ لیا جائے گا. کسی کو امن خراب کرنے کی کوشش نہیں کرنے دیں گے. وزیر اعظم شہباز شریف کمرشل پرواز میں وفد کے ہمراہ سعودی عرب روانہ. عمرہ ادا کریں گے. اہم ملاقاتیں بھی متوقع. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی وزیر اعظم کے وفد میں شامل ہیں. جو یہ کہا کرتے تھے کہ زمین مفت میں لاٹ ہوئی ہے، آج گواہ نے ایڈمٹ کیا ہے کہ کوئی زمین مفت لاٹ نہیں ہوئی تھی، بلکہ زمین کی کنسیڈریشن پے ہو چکی ہے اور وہ ریکارڈ کا حصہ ہے. اس کے ساتھ ہی پراسیکیوشن کا مین کیس زمین بوس ہو چکا ہے. بانی پی ٹی آئی اور اہلیہ کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ منتقلی کا کیس. 12 گواہوں کے بیانات قلم بند. 9 پر جرح مکمل. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں آج گواہ نے بتا دیا زمین مفت الاٹ نہیں ہوئی. پروسیکیوشن کا کیس زمین بوس ہو چکا ہے. سینٹ میں علی ظفر کو اپوزیشن لیڈر بنانے کا فیصلہ ہوا ہے. بشرا بی بی کے ٹیسٹ شوکت خانم سے کرائے جائیں. عمر ایوب کہتے ہیں بانی پی ٹی آئی پر بے بنیاد کیسز بنائے گئے. حکومت اب ان سے فرار ہو رہی ہے. لکی مروت میں دہشت گردوں کے حملے میں ڈی ایس پی گل محمد خان اپنے محافظ سمیت شہید. دہشت گردوں نے گشت کے دوران گاڑی پر حملہ کیا. بنوں میں فائرنگ سے سپاہی سلامت نے جام شہادت نوش کیا. تینوں کی نماز جنازہ بنوں میں ادا کر دی گئی. پولیس اور عسکری حکام اور شہداء کے لواحقین نے شرکت کی. پاکستان جوہر کراچی میں پولیس کا مکان پر چھاپا. خاتون بازیاب. 2 مرد اور 5 خواتین زیر حراست. متاثرہ خاتون کو سوشل میڈیا پر نوکری کا جھانسا دے کر کامران چورنگی بلایا گیا. قید میں رکھ کر تشدد بھی کیا گیا. خاتون نے موقع دے کر موبائل فون پر پولیس سے مدد مانگی تھی. کراچی کے علاقے سعود آباد میں سرکاری اسکول میں بچے کو قتل کرنے کی کوشش. 13 سالہ موئز کو بدترین تشدد کے بعد گلے میں پھندا لگایا گیا. 3 روز سے بے ہوشی کی حالت میں. پولیس نے مقدمہ درج کر لیا. کہا بچہ سرکاری اسکول کے گراؤنڈ سے ملا تھا. ہوش میں آنے پر حقائق سامنے آئیں گے. اسلام آباد کے سرکاری اسکولوں میں رقص سکھانے کا حکم نامہ واپس لے لیا گیا. وزارت تعلیم نے ڈانس ایجوکیشن کا نوٹیفیکیشن منسوخ کر دیا. وفاقی نظامت تعلیمات نے یونیسکو کی سفارش پر ڈانس مقابلوں کا نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا. افریقہ ڈے کی مناسبت سے ڈانس پرفارمنس اور ویڈیو شیئر کرنے کا کہا گیا تھا. ہزاروں فلسطینی شہید، لاکھوں بے گھر، انفراسٹرکچر تباہ. غزہ کھنڈر میں تبدیل. اسرائیلی دہشت گردی کو 6 ماہ ہو گئے لیکن عالمی برادری جنگ بندی کے لیے ٹھوس اقدامات نہ کر سکی. اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل نے اسرائیل پر پابندیوں کے لیے پاکستان کی جانب سے پیش کی گئی قرارداد منظور کر لی. قرارداد میں اسرائیلی حملوں کو نسل کشی کے مترادف قرار دیا گیا. عالمی برادری سے اسرائیل کو ہتھیاروں کی فروخت روکنے کا مطالبہ کیا گیا. امریکی کانگریس کی سابق سپیکر بھی میدان میں آ گئیں. اسرائیل کو ہتھیاروں کی فراہمی روکنے کے لیے نینسی پیلوسی سمیت متعدد کانگریس ارکان نے صدر بائیڈن کو خط لکھ دیا.
दहशत गर्द इसराइल ने दरिंदगी की सारी हदें पार कर दी। सेहूनी फौज ने मस्जिद अक्सा पर ड्रोन हमले कर दिए, आंसू गैस के शेल बरसाए। 27वीं शब पर इबादत में मशगूल फलस्तीनी डट गए। इजरायली फौज को मस्जिद के अहाते से निकलने पर मजबूर कर दिया। हजारों अफराद ने नमाज पढ़ी और फलक शदाफ नारे लगाए। न्यूजीलैंड के खिलाफ T20 सीरीज के लिए मुल्की कोचेस की खिदमात लेने का फैसला। साबिक कप्तान मोहम्मद यूसुफ को हेड कोच बनाए जाने का इम्कान। अब्दुल रज़ाक को बॉलिंग कोच मुकर्रर किया जा सकता है। मोहम्मद यूसुफ कौमी अंडर-19 टीम के भी हेड कोच हैं। गैर मुल्की कोचेस की 15 अप्रैल तक दरखास्तें जमा कराने की डेडलाइन है। रेड और व्हाइट बॉल के लिए गैरी क्रिस्टन और जेसन गैलेप्सी का नाम सर फहरिस्त। PCB ने असिस्टेंट कोच का इश्तिहार भी दे दिया। पाक न्यूजीलैंड T20 सीरीज के लिए टिकटों की फरोख्त शुरू। एक सारिफ को हर मैच के लिए एक शनाख्ती कार्ड पर 10 टिकट तक खरीदने की इजाजत। T20 सीरीज 18 अप्रैल से शुरू होगी। काकूल ट्रेनिंग कैंप में कौमी क्रिकेट टीम की मशक़ें। आजम खान मरकज़े निगाह रहे। पहाड़ चढ़ने के लिए विकेट कीपर बल्लेबाज ने खूब जान मारी। चोटी पर पहुंचे तो साथी खिलाड़ियों ने तालियां बजाकर हौसला बढ़ाया। खिलाड़ियों ने खूबसूरत मंजर को एंजॉय भी किया, तस्वीरें भी बनवाई। रफ्तार जिसकी पहचान, पाकिस्तान टीम की बॉलिंग की शान। हैप्पी बर्थडे शाहीन शाह अफरीदी। स्टार फास्ट बॉलर 24 बरस के हो गए। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की भी शाहीन अफरीदी को सालगिरह की मुबारकबाद। और वक्त कम, मुकाबला सख्त। ईद की खरीदारी जोरों पर। मैचिंग के दुपट्टों और चूड़ियों की तलाश में खवातीन की दौड़ें। मर्द हज़रात भी मुकाबले में आ गए। कपड़ों के मैचिंग की पेशावरी चप्पलों की तलाश में निकल पड़े। बच्चे भी नहीं किसी से पीछे। ईद की तैयारी में कहीं रवायती तो कहीं सकाफत के रंग नुमाया।